ब्रेक के बाद आपको कहेंगे खुशामदीद। आप हमारे सेट पर आज कुछ रंग देखेंगे, मुख्तलिफ सकाफतों के रंग देखेंगे। इस्लामाबाद में आपको पता है कि लोक मेला जारी है, मुल्क के मुख्तलिफ सूबों की तर्जुमानी वहाँ पर हो रही है। कोई केपी से आया है, कोई सिंध से आया है, कोई मुख्तलिफ इलाकों से, बलूचिस्तान से आया है, कश्मीर से आया है। लेकिन वहाँ पर वादी कैलाश और उनसे जुड़ी जो सकाफत है वहाँ से भी लोगों ने खुसूसी तौर पर शिरकत की है। लोग बड़ी दिलचस्पी ले रहे हैं क्योंकि जो लोग मेरी तरह कभी गए नहीं है कैलाश, वो उन लोगों के बारे में, चित्राल कैलाश की सकाफत के बारे में जानते ही नहीं है, तो वो जानने के लिए क्यूरियस बड़े होते हैं। डेफिनेटली ये तजस्सुस मेरा खुद का बहुत ज़्यादा है। मेरी हमेशा ख्वाहिश रही है, और अभी ब्रेक में मैं हमारे जो मेहमान हैं उनसे बात भी करी थी कि बड़ी मेरी ख्वाहिश रही है कि मैं चित्राल में स्पेशली जो इनके 3 साल में फेस्टिवल्स होते हैं ना उनको ज्वाइन करूँ, लेकिन हमेशा सिर्फ मैंने वीडियोज़ के अंदर ही देखा है। तो हमने सोचा है कि क्योंकि ये ख़वातीन अपने कल्चर की नुमाइंदगी कर रही है और बड़े खूबसूरत अंदाज में उसको पेश कर रही हैं, तो हम उनको बुलाते हैं अपने सेट के ऊपर और आपसे भी उनकी मुलाकात करवा। अच्छा, कैलाश के बारे में आप जानती हैं ना, 2000 साल इनकी जो है ना ये सकाफत है, और ये सकाफत जो है ना अभी तक बहुत खूबसूरती के साथ इन्होंने प्रिजर्व करके रखी हुई है। और सबसे अच्छी चीज़ क्या लगती है कैलाश की ख़वातीन के बारे में? उनका कॉस्ट्यूम अच्छा, बहुत अच्छा लगता मुझे है। पूरी ख़वातीन अच्छी लगती है। हमारे साथ 3 ख़वातीन मौजूद है, उनसे आपकी मुलाकात करवाते हैं। हमारे साथ गुलशन मौजूद है। गुलशन हो, कैसी आप? ठीक ठाक है, थैंक यू सो मच ज्वाइन करने के लिए। मुसरत मौजूद हैं और गुलनाज मौजूद हैं। कैसी हैं? अस्सलाम वालेकुम। ठीक है, आप इतनी खामोशी से बैठी हुई हैं, बिल्कुल ना ऐसे गुड़िया नहीं होती है वो लग रही है। हाँ, कैसा चल रहा है आपका? मुसरत आपसे आगाज करते हैं। बहुत अच्छा चल रहा है। हाँ, बहुत अच्छा चल रहा है। कब आए आप? अभी तक कितने लोग जो है ना वो आते हैं आपको देखने के लिए, आपकी परफॉर्मेंसेस को देखने के लिए? थोड़ा बताइए। हम आए 7 को और बहुत सारे लोग हमसे मिलने उधर आते हैं, तो बहुत सारी लोगों को हमारी कैलाश वैली के बारे में, हमारे कल्चर्स के बारे में, हमारे रहन सहन के बारे में बहुत सारी सोशल मीडिया पे गलत फहमियाँ है, और लोग अपने व्यूज़ बढ़ाने के लिए कुछ भी वहाँ कर छोटे से शॉर्ट वीडियोस बनाते और हमारे बारे में बहुत ज़्यादा कुछ ये वो करते हैं। तो बाज़ी लोग ऐसे हैं कि कैलाश की रोड्स भी ख़राब है और वो दूर भी है, वो नहीं आ सकते। तो जब हम इस मेले में आते हैं तो उनको मौका मिलता है, तो हमें भी बात करने के, उनसे मिलने की मौका मिलता है। हम आराम से उनसे बात करते हैं, तो हमें खुशी होता है कि बहुत सारे लोगों की माइंड में जो गलत फहमियाँ है कैलाश वैली के बारे में, हमारे कल्चर के बारे में, वो हम ख़त्म करते हैं। कैलाश के लोगों को तो कोई गलत फहमियाँ नहीं है यहाँ के? कैलाश के लोगों को गलत फहमियाँ, माइंड में गलत फहमियाँ नहीं है, पर हमारे बारे में यहाँ के लोगों की माइंड में बहुत ज़्यादा गलत फहमियाँ यहाँ पर, तो डेफिनेटली वो सारी गलत फहमियाँ दूर हो जाती है। आ रहे होते हैं लोग विरसा में, ये फर्स्ट टाइम है? नहीं, ये हर साल होते हैं। हर साल होता है। और आप ही आ रहे होते हैं या फिर आप नहीं? हर साल अलग अलग लोग आते हैं। ठीक है। गुलशन जो है, आपका नाम भी अपने नाम की तरह ही ना गुल की तरह गुलशन और खूबसूरत नजर आ रही हैं। आप क्या करती हैं, आप बताएं। मैं पढ़ाई करती हूँ। पढ़ाई करते हो, और यहाँ पर कैसा लग रहा है? मजा आ रहा है? जी, यहाँ पे बहुत मजा आ रहा है। ठीक है। आप फर्स्ट टाइम आई है? नहीं, सेकंड। अच्छा, सेकंड टाइम। आप लास्ट टाइम भी आई थी? क्योंकि मुझे याद है मैं भी लास्ट टाइम गई थी, तो मैंने आई थिंक वो परफॉर्मेंस देखी भी थी। कैसा लगता है जब लोग आपको अप्रिशिएट कर रहे होते हैं, आपकी सकाफत को बहुत ज़्यादा आपसे पूछ भी रहे होंगे डेफिनेटली आपके पास आके? कैसा लगता है आपको? बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि वो हमसे पूछते हैं, हमारी इन्फॉर्मेशन लेते हैं, तो फिर उनको पता होता है कि हम किस तरह के लोग हैं, और मतलब मुख्तलिफ बातें उनको पता चल जाती है हमारे बारे में। तो ठीक है। अच्छा, गुलनाज की तरफ चलते हैं। आप मुझे ये बताएं, ये जो कपड़े आप लोगों ने इतने खूबसूरत पहने हुए, ये तैयार होने में टाइम कितना लगता है? वैसे कहते हैं ना ज़्यादातर मशहूर तो यही ख़वातीन बड़ा टाइम लगाती हैं तैयार होने में, कैलाशी ख़वातीन कितना टाइम लगाती हैं तैयार? ये बहुत मुश्किल है, बहुत टाइम लगता है। अच्छा, ये कपड़ों को तैयार होने में आप कह रही हैं? ये जैसे आपने एक ही ड्रेस पहन। अच्छा, ये बेल्ट भी। ये कितना टाइम लगता है? लाइक एक आप एस्टिमेट? 15 दिन ये बेल्ट लगता है। अच्छा, बनाने में लगता है टाइम। इस फेस्टिवल के ओवरऑल कितना? 20 दिन अच्छा तैयारी होती है मुसरत इसकी? फेस्टिवल के लिए हम जब 2 महीने 3 महीने रह जाते तो हम उनके लिए तैयारियां स्टार्ट करते हैं, क्योंकि हमारी ड्रेसअप और ये टोपी सब बहुत मुश्किल है। हम बहुत मुश्किल से ये बनाते हैं। खुद ही बनाते हैं? हम खुद ही बनाते हैं। हर ख़वातीन पढ़ी भी है टोपी इतनी जबरदस्त। आपके लिए लेकर भी आए हैं? ये लेकर आए हैं। ये 20 दिन में आपने बताया बनती है? हाँ, पहले ये बनाता है ना धागे से। अच्छा, तो फिर ये बनाते हैं, बनाकर इधर लगाते हैं, टाइम लगता है। आप ये अनम को पहना देना जरा, अनम से पहनी नहीं जाएगी। वाह, अच्छा ऑरेंज कलर की अनम आपके कपड़ों के साथ मेरे ख्याल से चल जाएगा। कॉम्प्लीमेंट करेगी। इतना
نہیں اچھا لگ رہا ہے, اچھا لگ رہا ہے. تھینک یو. یہ ہم ویسے ٹی وی اور اس پہ ہی دیکھ رہے ہوتے تھے کیلاشی خواتین اتنے پیارے کاسٹیوم اور یہ جو ٹوپیاں یہ پہن رہی ہوتی ہیں, میں اپنے آپ کو کیلاشی محسوس کر رہی ہوں, لیکن کپڑے اس کی کمی ہے, وہ جو یہ لوگ خوبصورت سے وہ پہنے ہوئے ہوتے ہیں. اچھا اس کو کیا کہتے ہیں یہ جو آپ لوگوں نے پہنا ہوا ہے؟ پیران. پیران. پیران کہتے ہیں. اور اس کو یہ جو سر پہ ٹوپی ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ شرشت. نہیں شرشت. ہم آئی ایم سوری مرڈر کیے جا رہے ہیں آپ کی لینگویج کا. آپ بتائیے کہ کلیئرلی اس کو کیا کہتے ہیں؟ شرشت. اور اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب ہے ٹوپی. کا مطلب ہے ٹوپی. اچھا یہ جو جولری وغیرہ یہ بھی آپ لوگ خود بناتے ہیں ہینڈ میڈ؟ نہیں, یہ تو ہم بازار سے لیتے ہیں. اچھا صحیح ہے. تو کتنے ٹائم کے لیے یہ آپ لوگ, جتنا ٹائم لوک ورثہ رہے گا میلہ, آپ لوگ یہیں پہ ہوں گے رائٹ؟ ہاں جی بالکل. اچھا آپ لوگوں کے کھانے بھی ہیں کچھ, اور کیا کیا ثقافت ہے جو یہاں پہ آپ لوگ پریزنٹ کریں؟ نہیں, ہم تو یہاں صرف ہمارا ڈانس جو ہے نا ہم فیسٹیول کے ٹائم کرتے ہیں, کلچر وہ ہم پریزنٹ کرتے ہیں اسٹیج میں. ٹھیک ہے. اور فیملی بھی آتی ہے ساتھ آپ لوگوں کے یا آپ لوگ؟ نہیں, جو اتھارٹی آپ کو لے کر آتی ہے وہی, تو وہ اتھارٹی آپ کا خیال رکھ رہی ہوتی ہے؟ جی وہ ہمارا خیال رکھتی ہے, پورا ذمہ داری ان کا ہے, بہت اچھے سے خیال اچھے سے رکھتے ہیں. اور اوور آل کتنے دنوں کا آپ کا یہ پورا ٹریول ہوتا ہے؟ ہمارا یہ تو 10 دن کا ہے, آنے جانے میں ہمارے 12 دن لگتے ہیں. آنے جانے میں 12 دن لگتے ہیں. ہاں ٹھیک ہے. کیونکہ ادھر سے ادھر آنا اور یا 10 دن رہنا, ایک دن پھر وہاں جانا, ہمیں پورے 12 دن لگتے ہیں. ٹوٹل 12 دن رہتا ہے. آپ کے جو فیسٹیولز ہیں کیلاش کے اندر, میں اس طرف آنے لگی تھی, 3 ہوتے ہیں مین بڑے فیسٹیول جو ہم بریک میں بھی بات کر رہے تھے. سب سے بڑا فیسٹیول کون سا ہوتا ہے, اینڈ دین اس میں کیا کیا جو ہے نا رونقیں ہوتی ہے, ذرا بتائیں. میں چاہتی ہوں کہ یہیں پہ بیٹھے بیٹھے میں بھی جوائن کروں کبھی. سب سے بڑا فیسٹیول جو ہے نا وہ ہماری دسمبر 9 سے لے کر اسٹارٹ ہوتا ہے اور 22 دسمبر کو ختم ہوتا ہے. اس میں دسمبر فیسٹیول میں ایسا ہوتا ہے کہ ہر دن الگ الگ رسم رواج ہوتے ہیں ہمارے. وہ زیادہ تر پروگرام جو ہے وہ ہمارے رات کے ٹائم ہوتی ہے, نائٹ کے ٹائم. لاسٹ جو 22 ہوتا ہے وہ دن کے ٹائم ہوتی ہے, اور یہ ہمارا بڑا عید ہے اور دسمبر کے ٹائم ہوتی ہے یہ. اس میں ہم قربانیاں بھی کرتے ہیں. اوکے. ہاں, اس کے بعد ہمارا سیکنڈ فیسٹیول جو ہے وہ مئی کے ٹائم آتے ہیں, اور تیسرا جو ہے وہ اگست کو آتے ہیں. اچھا جو ابھی دسمبر میں آپ کہہ رہی فیسٹیول آ رہا ہے, اس میں خواتین اور مردوں کے رولز الگ الگ ہوتے ہیں, کیا کر رہے ہیں؟ نہیں وہ الگ الگ نہیں, بس ایک ہی ہم مکس ڈانس یہ وہ. اچھا ڈانس وغیرہ. ہاں, پہلے تو ہم اپنے عبادت گاہ جاتے ہیں, وہاں ہم دعا کرتے ہیں یہ وہ, اس کے بعد ہم ڈانس کرتے ہیں. اس کا مطلب یہ نہیں کہ سیدھا ہم ڈائریکٹ ڈانس کرتے ہیں. نہیں ڈیفینیٹلی ہر کسی کی روایات ہوتی ہیں, کمپلیٹلی انڈرسٹینڈ. بعض لوگ ایسے ہیں نا وہ کہتے ہیں کہ بس اس کا کچھ نہیں ہے, بس صرف ڈانس کرتے ہیں. ہمارا ایسا نہیں ہے. ہر فیسٹیول کے ٹائم پہلے ہم عبادت کرتے ہیں, اپنے دعا وہ جگہ ہوتے ہیں ادھر جاتے, اس کے بعد ہم ڈانس اسٹارٹ کرتے ہیں. نام کیا ہے فیسٹیول کا؟ دسمبر ہوتی ہے اس کا نام چومس ہے, اور مئی میں ہوتی ہے اس کا نام جوشی ہے, اور جو اگست میں ہوتی ہے اس کا نام اچال. اچھا تھوڑا سا میں چاہوں گی آپ اپنے علاقے کی خوبصورتی کے بارے میں بھی بتائیں, کیونکہ ہم نے تو کبھی چترال دیکھا نہیں ہے. کتنا حسین ہے, کیوں لوگوں کو وہاں پر جانا چاہیے, تھوڑا سا بتائیں علاقے کے بارے میں. وہ مطلب بہت خوبصورت ہے ویسے تو, بس وہاں کی روڈیں خراب ہے, اور باقی اچھا ہے. وہاں پہ بہت کچھ دیکھنے کو ملتی ہے اور اچھا ہے. جی آپ بتائیں. وہ اگر وہ خوبصورتی کی بات کریں نا, سب سے پہلے تو ہم خود ہمارے ڈریس اپ, ہمارا کلچر, کیونکہ ہم پوری دنیا میں یونیک ہے. لوگ زیادہ تر یہ دیکھنے کے لیے آتے ہیں کہ ہمارا کلچر اور وہاں کا جو رہن سہن ہے جو بہت پرسکون ہے, جیسے کہ شہروں میں ہوتی ہے, ایسا نہیں ہے. تو بس لوگ یہی دیکھنے وہاں آتے ہیں, اور بہت سارے لوگ ایسے آتے وہاں سے آ کر خوش ہو کر آتے ہیں. تھوڑا سا ذرا کپڑے دکھائیں گے, کوئی بھی کھڑے ہو کے کپڑے دکھائیں گے, کیونکہ اتنا خوبصورت لگ رہا ہے نا, میں بڑی انسپائر ہو رہی ہوں دیکھ کے. میں چاہوں گی یہ بڑے کلرفل کپڑے پہنے ہوئے. کیا کہا ذرا ہم کیمرے میں دیکھیں. واو, یہ کیا ہی خوبصورت جو ہے نا وہ ہمیں نظر آ رہا ہے. تھوڑا سا آگے آ جائے کیمرے کے سامنے اگر آپ. اچھا اب اس کو بتائیے, اس کو بیلٹ ہی کہتے ہیں, اور پورے جوڑے کو کیا کہتے ہیں؟ پورے سیٹ کو کیا کہتے ہیں؟ کیا وہ ملا مسرت, آپ آ جائیں, آپ اس کو ایکسپلین کر دیں تھوڑا سا کیا کیا کہتے ہیں کس چیز کو. اس طرف آ جائیے, پورے بتاؤ. ہاں پورا بتائیں. جی اس کو تو ہم پیران کہتے ہیں ہمارے کلاشی میں, اس کو ہم شوشت کہتے ہیں, اس کو ہم پاٹی کہتے ہیں, اس کو ہم گادولائی کہتے ہیں. پیران یعنی کہ پیران کا مطلب ہے کپڑا, پیران. شوشت کا مطلب ہے ٹوپی, ٹھیک ہے, پاٹی کا مطلب ہے بیلٹ.
اچھا سردیاں تو وہاں پہ اچھی خاصی ٹھنڈ ہوتی ہے, اس میں آپ لوگوں کو ٹھنڈ تو نہیں لگتی ہوگی؟ نہیں, یہ ہم اتنی ٹھنڈ نہیں لگتی, پھر بھی ہم وہ یوز کرتے ہیں جیکٹ وغیرہ. ٹھیک ہے. اچھا تو جو یہ اب فیسٹیول ہونے جا رہا ہے دسمبر کے اندر, ڈیفینیٹلی وہاں پہ بہت زیادہ ٹھنڈ ہوگی, تو وہاں پہ کیا کیا انتظامات ہوتے ہیں اور کیا کوئی خاص ڈشز بھی بنائی جاتی ہیں اسپیشلی سردی کے موسم کے اندر؟ ڈشز تو ہم آلریڈی گھروں میں بناتے ہیں, وہاں ہم کھا کر یہ وہ کیا کر جاتے ہیں. کیا اسپیشلٹی ہے کھانے میں؟ فیسٹیول دسمبر کے فیسٹیول اس ٹائم ہم ختم ہونے تک ہم اخروٹ کی روٹی جو ہے نا وہ بناتے ہیں ہم, اور گوشت کی روٹی بناتے ہیں. ٹھیک ہے. اور جو وہاں پر جاتے ہیں اس فیسٹیول کو دیکھنے کے لیے, جو ٹورسٹ ہوتے ہیں, ان کے لیے وہاں پر کیا کیا چیزیں اویلیبل ہوتی ہیں کھانے پینے کے لیے خاص طور؟ ان کے لیے وہاں اویلیبل ہوتی ہے نا, جو جیسے کہ ادھر میلہ لگتی ہے تو کوئی کیا پکاتا ہے, کوئی کیا, ویسے ہی یہی سین ہوتی ہے ادھر. ہاں ٹھیک ہے. ابھی ہمیں بریک کی طرف جانا ہے, لیکن آپ کا جو وہ خاص پرفارمنس ہوتی ہے اس کا کوئی نام ہے؟ ابھی تو نہیں, ابھی ہم بریک کے بعد آئیں گے, لیکن میں چاہ رہی ہوں کہ اس کا نام بتا دیں, پھر ہم اناؤنس کر کے جاتے ہیں اور پھر واپس آئیں گے. جو ڈانس آپ لوگوں کا اس کو کیا کہتے ہیں کلچرلی؟ جو ڈانس اس کو نڈمی گونتا ہے, اس کو ہم نٹ کہتے ہیں کلاشی میں. ٹھیک ہے. ایک بریک کی طرف جاتے ہیں جناب, بریک سے جب ہم واپس آئیں گے تو پرفارمنس آپ کو دکھائیں گے. کیلاشی خواتین ہمارے ساتھ موجود ہے, تو جانا کہیں نہیں ہے, اسٹے ود اس. جدید ہم جانے سے پہلے آپ سے وعدہ کر کے گئے تھے کہ آپ کو ایک خوبصورت قسم کی پرفارمنس دکھائیں گے, جو کہ کیلاش سے کچھ آرٹسٹ جو لوک ورثے میں شرکت کے لیے آئے ہوئے ہیں, تو ہم نے سوچا کہ تھوڑا سا ٹیسٹ اپنے شو کے تھرو بھی آپ کو دیتے ہیں. تو ہمارے ساتھ وہ تینوں خواتین تو موجود تھیں ہی, لیکن اب ہمارے ساتھ دو اور آرٹسٹ جو ہیں وہ میل آرٹسٹ آ چکے ہیں, جو کہ بیسیکلی میوزک فراہم کریں گے, اور اس کے بعد ہم وہ پرفارمنس دیکھ سکیں گے. اس سے پہلے پرفارمنس کی طرف جائیں, ذرا ان کو ویلکم کرتے ہیں اور ان سے بات بھی کر لیتے ہیں. عبدل جبار صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں اور روزی خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے. یہ اس کو کیا, ویسے تو ہم اس کو ڈھول کہتے ہیں عام زبان میں, آپ کی لینگویج میں اس کو کیا کہتے ہیں؟ ڈاؤن کہتا ہے. ڈاؤن کہتے ہیں. اچھا, اور اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو وانچ کہتے ہیں. اچھا, اور یہ آپ دونوں ایک ساتھ ہی پرفارم کر رہے ہوتے ہیں یا علیحدہ علیحدہ بھی کرتے ہیں؟ علیحدہ نہیں ہوتا, ساتھ ہی ہوتا. اچھا, جو یہاں پہ ڈھول بجایا جاتا ہے اس سے تھوڑا سا نا مجھے مختلف, اس کی شیپ بھی الگ لگ رہی ہے اور اس کی بناوٹ بھی تھوڑی مختلف ہے, ایسا ہی ہے؟ آواز بھی مختلف. چلیں آپ دکھا دیں نا, ذرا بجا کے دکھا دیں. پرفارمنس شروع کرتے ہیں جناب. اس پرفارمنس کے بارے میں مسرت میں آپ سے پوچھوں, ادھر آ جائیں آپ. اگلی جنریشن میں کس طرح سے منتقل آپ لوگ کرتے ہیں, لائک ان کو پراپر ٹرین کیا جاتا ہے یا بچے دیکھ دیکھ کے خود ہی ٹرین ہو جاتے ہیں؟ نہیں, یہ اصل میں ایسی ہے نا, جب ہماری فیملی میں بچوں کی 5 سال یا 6 سال ہوتے ہیں تو ہمارا ایک رسم ہے, اس کو ہم چلک کہتے ہیں, اس کو ہم کرتے ہیں بچوں کی, فیمیلس ہو یا میل ان کی, تو اس کے بعد وہ خود بخود اس میں شرکت کرتے ہیں. کس ایج سے بچے آنے لگ جاتے ہیں اس طرف؟ 6-7 سال کے بعد. اچھا, ہاں, تو پھر وہ خود کرتے ہیں, وہ
तो आदी हो जाते हैं उसको। सबसे ज़्यादा क्या पसंद है आपको अपनी ये जो सारी सकाफत है? कलर्स तो हमें नज़र आ ही रहे हैं माशाल्लाह, खूबसूरती भी नज़र आ रही है। आपको खुद सबसे ज़्यादा क्या पसंद है? लोग क्यों आए कैलाश फेस्टिवल्स को देखने के लिए? मेरे कल्चर में तो सब मुझे अच्छा लगता है, हमारा रहन सहन और हर एक चीज़। अच्छा, कोई जो वहाँ पे टूरिस्ट आते हैं वो उनको क्या चीज़ ज़्यादा अच्छी लग रही थी जब वो आपसे बात कर रहे होते? किस तरह के सवाल वो ज़्यादा कर रहे होते हैं? वो टूरिस्ट जब उधर आते हैं तो ये सवाल सबसे ज़्यादा करते हैं कि क्या कैलाशी फेस्टिवल फंक्शन होती है उसमें इधर जब कोई आता है तो बाग के साथ सच में शादी करते हैं? तो ये असल में ऐसा नहीं है। मैं आपसे पूछने लगी थी कि ये जो मिसकंसेप्शन बहुत ज़्यादा है। वैसे अगर किसी ने शादी करनी हो कैलाश में जाकर, कोई पसंद आ जाए और रजामंदी से सबकी तो उसमें तो कोई मुज़ायका नहीं है, की जा सकती है। तरीका क्या है बेसिकली शादी का? नहीं, पहली बात तो ये ना, हमारी कैलाश फैमिली में कैलाश के अलावा किसी शादी करना बिल्कुल अलाउड नहीं है। अगर कोई भी रिश्ता मांगकर हमारे फैमिली में आए तो हमारी माँ बाप किसी सूरत में भी वो राजी नहीं होगी और ना देगी। पर बेशक कैलाश वैली की लड़कियाँ कन्वर्ट होकर शादी करते हैं, वो ऐसी शादी करते हैं कि उनकी फैमिली को पता नहीं करते, वो कोर्ट मैरिज करते हैं। तो फिर उसके बाद हमारी अपनी पेरेंट्स को मनाने में बहुत टाइम लगता है, 4 साल 5-6 साल भी लगता है। वैसे शादी का तरीका भी वहाँ पर क्या होता है? जैसे ट्रेडिशनल शादी है उसमें क्या तरीका होता है शादी का? उसमें वो होता है जैसे कि हमारी वहाँ हमारे लिए अलाउड है, हम अपनी मर्जी से कोर्ट मैरिज करें, अपनी मर्जी से पसंद से शादी करें। उसके बाद हम अपनी मर्जी से शादी करने के बाद भी फिर भी हमारी 1-2 दिन बाद या उसी दिन हमारी फैमिली की तरफ से कोई बड़े आकर पूछते हैं कि बेटी से आप अपनी मर्जी अपनी खुशी से शादी की कि या किसी ने आपको ज़बरदस्ती लाए? तो हम उनको जवाब दे दें या किसी ने ज़बरदस्ती लाए तो हम कहते हैं कि यही अगर हम खुश है ये जवाब दे तो हमारे पेरेंट्स वहाँ से खुश होकर जाते, फिर हमारा जो आगे वो रस्म है वो करते हैं। मेरे ख्याल से बस इतनी इन्फॉर्मेशन, जिसको मजीद इन्फॉर्मेशन चाहिए ना उसको जाना चाहिए कैलाश के डिफरेंट फेस्टिवल्स को वहाँ पर एंजॉय करके भी आए। और जैसे मुसरत बता रही हैं इतनी ज़्यादा कोई ना बहुत गलत फहमियाँ जो हम लोगों ने पाली हुई ना, इतनी गलत फहमियाँ हैं नहीं वहाँ पर। बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिनको हमें अप्रिशिएट भी करना चाहिए और हमें दुनिया भर के अंदर नज़र आता है कि लोग इसको बहुत अप्रिशिएट भी करते हैं और पसंद भी कर रहे होते हैं। अब इस नोट के ऊपर हम चलते हैं ब्रेक की तरफ, और ब्रेक पर जाने से पहले हमारी तरफ से ब्रेक है, मैं चाहूँगी कि आप एक मिनट फिर से परफॉर्मेंस शुरू करें और थोड़ा सा दोबारा शुक्रिया भी हम आपका अदा करेंगे। थैंक यू सो मच करने के लिए, आप बहुत प्यारे लोग हैं और हमें बड़ी खुशी हुई कि आप लोग आज हमारे सेट के ऊपर परफॉर्मेंस के साथ एक ब्रेक की तरफ जाते हैं जनाब। चलें जी, मैं जरा साइड पे हो जाती हूँ। अच्छा